बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको पिछले वीलॉग के अंदर कहा था कि आप एंकर इमरान रियाज समेत जितने भी असीर हैं जो नाकर्दा गुनाहों की सजा काट रहे हैं और जो हम तलाश भी नहीं कर पा रहे कि जुर्म है क्या, हमें ये भी नहीं पता चल रहा जुर्म किसके खिलाफ है, हमें ये भी नहीं पता कि कंप्लेनेंट कौन है, हमें ये भी नहीं पता कि मुद्दई कौन है, दरखास्त क्या है। तो उनके हवाले से मैंने दुआ की दरखास्त की थी। तो अब खबर आ चुके, ईद का दिन है, हम सब एक ट्वीट का, एक खबर का इंतजार कर रहे थे कि इमरान रियाज भाई अपने घर पहुंच गए हैं, वो अपने घर वालों के साथ हैं, उनके घर वाले एक तस्वीर पोस्ट करें और हमें यूं तसल्ली हो जाए। ये हम सबको इंतजार था। लेकिन आज अचानक से हुआ क्या? अचानक से हुआ ये कि सीनियर सहाफ़ी हारून रशीद साहब ने उन्होंने एक बहुत बड़ी ट्वीट किया और कहा कि लो भाई मेरी ईद तो हो गई। अभी मालूम हुआ कि इमरान रियाज रिहा हो चुके हैं। उन्हें सेहतमंद पाकर और भी खुशी हुई। इमरान रियाज के घर में ईद का तो इंशाल्लाह एक दिन हम सब के घरों में भी उतरेगा। ईद का दिन उतरा है, अल्लाह की रहमत से तो बस काफिर ही मायूस हुआ करते हैं। अब ये हारून रशीद साहब ने ट्वीट किया। हारून रशीद साहब के अलावा 2:05 के ऊपर चौधरी गुलाम हुसैन जो ARY के एंकर हैं, उन्होंने ट्वीट किया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान का हुक्म बिला जवाज नहीं था, इमरान रियाज खान रिहा, कौम को मुबारक हो। अब इसके बाद जो शफात अली वो कॉमेडियन है, उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने 1:57 के ऊपर कहा कि इमरान रियाज वापस आ गए हैं। अब ये सारी बातें अपनी जगह के ऊपर थीं और इस सिलसिले में अजहर सिद्दीक के हवाले से उन्होंने ट्वीट किया। तो उनके ट्वीट को रीट्वीट करते हुए जो इमरान रियाज भाई के वकील हैं मियां अली इशफाक, उन्होंने लिखा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर से कई दिन पहले ही तकरीबन मसला हल हो चुका है। तो उन्होंने उनको जवाब दिया, आप चूंकि पाकिस्तान में मौजूद नहीं, यानी अजहर सिद्दीक जो है, और आपकी चंद दिन की मौजूदगी में भी ये मसला हल न हुआ, लिहाजा ऐसी बातों से इस्तराब किया जाए। उन्होंने कहा लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का कलीदी और मरकजी किरदार है इमरान रियाज खान की जिंदगी को सबसे ज्यादा महफूज बनाने में और खैरियत से बाजियाबी के करीब ले जाने में। मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ऑर्डर पर उसकी रूह के मुताबिक अमल न हुआ है। अवाम को हकीकत पर मबनी बातों से आगाही देनी चाहिए। इमरान रियाज खान से मुतल्लिक मजीद को सामने लाने वाला हूँ। आप सबको मजीद हकाइक से आगाही और एक खबर आने वाली है। अब इसका मतलब ये था कि जनाब इमरान रियाज शायद रिहा होके घर आ गए हैं। इन तमाम सहाफ़ियों ने, ज़ाहिर है सीनियर सहाफ़ी हैं, इनको लोग देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो इन सब की खबर के बाद उम्मीद और जाग गई। सब लोगों ने फौरी तौर पे, जो हमें जानते थे उनने हमसे कांटेक्ट किया और दोस्तों से कांटेक्ट किया जो उनकी फैमिली के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं या उनके साथ बराह रास्त है। ये सारी बातें अपनी जगह के ऊपर हैं। लेकिन रजी ताहिर जो इमरान रियाज के लिए बहुत आवाज़ भी उठा रहे हैं और उनके बड़े करीबी साथी भी हैं, उन्होंने फिर कहा कि इमरान रियाज खान के 2:30 बजे उन्होंने कहा इमरान रियाज खान की बाजियाबी की खबर गलत थी, लेकिन पूरी कौम इस खबर की मुंतजिर है। हारून रशीद साहब ने भी वजाहत कर दी, उन्हें भी इत्तला दी गई थी कि छोड़ देंगे। ये इत्तलात हमारे पास भी थी, लेकिन जुल्म की अंधेरी रात खत्म होगी इंशाल्लाह। अब मालूम ये पड़ा कि इमरान रियाज साहब इस मोमेंट तक रिहा नहीं हुए, लेकिन ये खबर दी गई थी कि गुज़श्ता रात जो गुजरी है या जो आज सुबह इमरान रियाज खान को रिहा कर दिया जाएगा। और इसी सिलसिले में जो हारून रशीद साहब है उनको भी खबर दी गई और रजी ताहिर बता रहे हैं कि उनको भी एक ऐसी ही खबर दी गई थी कि ये होने वाला है। लेकिन इसको क्या कहिए कि अभी सब्र हमारा और है, सब्र का इम्तिहान हमें थोड़ा सा और करना पड़ेगा। और वो ये है कि इमरान रियाज भाई जो हैं वो इस मोमेंट तक रिहा नहीं हुए। इस सिलसिले में फिर हारून रशीद साहब ने इसकी तस्दीक की, कहा कि तवक्को थी कि इमरान रियाज खान को आज रिहा कर दिया जाएगा, नहीं किया, कभी तो करेंगे, जितने ज्यादा दिन रखेंगे नुकसान उन्हीं का होगा। फिर उन्होंने कहा अफसोस इमरान रियाज की रिहाई की इत्तला गलत साबित हुई, मैं आपसे माफी का खासगार हूँ। उनके वालिद मोहतरम का पैगाम मिला है कि वो घर नहीं पहुंचे। शायद एक पुराना क्लिप था जिस पर यकीन कर लिया। मुगालता इसलिए भी हुआ कि कल रात किसी ने बताया था कि किसी भी वक्त वो रिहा कर दिए जाएंगे। यानी कल हारून रशीद साहब को भी इस सिलसिले में बाकायदा खबर दी गई थी कि इमरान रियाज खान
خان جو ہیں وہ رہا ہو جائیں گے, ان کی رہائی ہو جائے گی. تو سب پر امید تھے کہ عید کے پر مسرت موقع کے اوپر یہ سارا کچھ ہوگا. پھر سوشل میڈیا کے اوپر ایک طوفان آ گیا, سب کچھ پوچھ رہے تھے, جیسے جرنلسٹ عارف ملک ہیں, انہوں نے کہا جی عمران ریاض خان بازیاب ہو گئے ہیں, کیا کوئی کنفرم کر سکتا ہے؟ لیکن ظاہر ہے کہ اس خبر کی کوئی وہ تصدیق نہیں ہو سکتی تھی, کوئی حقیقت کے اوپر مبنی یہ خبر نہیں تھی. تو یوں یہ خبر جو ہے وہ باؤنس ہو گئی ہے. اور دعا کریں آج کے اس دن کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ مدد کریں اور عمران ریاض بھائی جو ہے وہ اپنے گھر کو واپس لوٹائیں. اب تھوڑی سی سیاسی بات, اور وہ ہے پیپلز پارٹی سے متعلق. چونکہ خبریں یہی ہیں کہ وہاں میثاق جمہوریت کے بعد میثاق معیشت کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے کچھ نکات کے اوپر اتفاق ہوا ہے, کچھ اور چیزوں کے اوپر ہے. تو پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کی جو مہم بنائی گئی ہے وزیر اعظم کی اور باقی چیزوں کی, اور کہ آئندہ حکومت بھی اتحادی ہوگی, ہم مل کے چلیں گے, اس غبارے میں سے ہوا نکال دی ہے. اور خورشید شاہ نے کہا ہے کہ دنیا میں دبئی میں کوئی میثاق جمہوریت سائن نہیں ہو رہا. ان کے مطابق یہ معمول کی ملاقاتیں تھی, اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ حکومت کی مدت پوری ہوتے ہی نگران سیٹ اپ آ جائے گا, عام انتخابات اپنے وقت پہ ہوں گے, الیکشن میں دیگر پارٹی سے اتحاد سے متعلق فیصلہ پیپلز پارٹی قیادت جو ہے وہ کرے گی. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پر پابندی سے متعلق ابھی تک کوئی بات سامنے نہیں آئی. اس سے معلوم یہ پڑا کہ پیپلز پارٹی الیکشن ٹائم کے اوپر چاہتی ہے, ڈیلے کی بات نہیں کر رہی, اور باقی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ سب یہ کیسے ہوگا. اب الیکشن کی جہاں تک بات ہے, اور وہاں پہ یہ چیزیں تو طے ہو رہی ہیں, جیسے مثال کے طور کے اوپر دیکھیں نا کہ جہانگیر خان ترین لندن گئے, نواز شریف سے ملاقات جو ہے وہ وہاں پہ نہیں ہو سکی, شور مچایا گیا. اس کے بعد جو اون چودھری ہیں ان کے متعلق خبر آئی کہ وہ ایک خاص پیغام لے کے دبئی پہنچے ہیں شوکت جو ترین ہیں ان کے حوالے سے, لیکن اس حوالے سے بھی کوئی بات جو ہے وہ نہیں بنی. اور اس طرح سے اب ایک اور بات جو ہے اسی دوران نون لیگ کی طرف سے یہ پیغام جب باتیں آئیں کہ جی ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی, تو معلوم یہ پڑا کہ جناب علیم خان یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی کسی قسم کی کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ اس وقت نہیں ہوں گی. اب جہاں تک بات ہے الیکشن کی, تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ الیکشن کے حوالے سے ہمیں کہا گیا تھا کہ دیکھیں جی مردم شماری ہو رہی ہے تو مردم شماری بھی ایک رکاوٹ ہے, اور ہمیں بتایا گیا کہ مارچ اپریل کے اندر جو ہے وہ مردم شماری ہو جائے گی. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ مردم شماری کا نوٹیفیکیشن اس لمحے تک بھی نہیں ہوا, اور الیکشن کمیشن پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ ڈیجیٹل مردم شماری کے نتائج کا باضابطہ طور پہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا, اس لیے تازہ ترین حلقہ بندیوں کی بنیاد کے اوپر آئندہ عام انتخابات کے انعقاد کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہمیں بتایا گیا تھا کہ پنجاب کے جو کیا کہتے ہیں کہ الگ وہ ہوگا تو خیبر پختونخوا کا الگ ہوگا, تو باقی جو نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلیاں ہیں ان کے جو الیکشنز ہیں وہ حلقہ بندیوں کی بنیاد کے اوپر ہے. لیکن اب معلوم یہ پڑا ہے کہ کسی بھی قسم کا کوئی ابھی تک جو ہے وہ حلقہ بندیاں نہیں ہو سکی, تو الیکشنز ٹائم پہ ہوتے ہوئے ابھی تک دکھائی نہیں دے رہے. اور دوسری جانب پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے جناب دیکھیں پی ٹی آئی کا جو نظریہ ہے وہ 9 مئی کو دفن ہو گیا ہے. شہباز شریف چونکہ آج ایک پیج کے اوپر کی باتیں کر رہے تھے, اور انہوں نے پارا چنار کے اندر آج آرمی چیف کے ساتھ عید گزاری ہے, اور خواجہ آصف بھی تھے اور مریم اورنگزیب بھی تھی. تو انہوں نے کہا جی امن تباہ کرنے والوں کے لیے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ہے, قوم میں تقسیم اور دراڑ پیدا کرنے والی قوتوں کو شکست ہوئی ہے. دیکھیں اگر کسی کو شکست ہوئی ہے یا شکست نہیں ہوئی تو اس کا فیصلہ تو بہرحال عوام نے کرنا ہے, اور عوام کو موقع دیا جانا چاہیے. اس سلسلے میں اب کہا گیا ہے, جس طرح خواجہ آصف کہہ رہے ہیں جناب کہ چیئرمین پی ٹی آئی روز نئی کہانیاں گھڑتے ہیں, اب لوگ ان پر اعتبار نہیں کرتے. اگر لوگ اعتبار نہیں کرتے اور کہانیاں گھڑتے ہیں تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ ایک بار قوم کو تو موقع دیجئے نا. دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. خود ساختہ کہانیاں گھڑ لینا, اپنے پاس سے باتیں کر لینا اور خود اپنے خول میں رہنا, میرے خیال سے کوئی یہ زیادہ مناسب کسی سیاسی کارکن کے لیے نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.